अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआ पढ़ेंगे। ये दुआ बहुत ही अहम है और हदीस में तिरमिज़ी शरीफ की किताब में मौजूद है। और इस दुआ के पढ़ने से अल्लाह ताला की रहमत से 4 चीज़ों में हम अल्लाह की पनाह के तलबगार बन जाते हैं। पहली बात यह होती है कि हमारा दिल जो होता है इसमें अल्लाह का डर, आपको पता है, नहीं होता। दुनिया के मुख्तलिफ डर खौफ इसमें छा जाते हैं, अल्लाह का खौफ मिट जाता है। तो इस वजह से फिर अल्लाह नाराज हो जाता है, क्योंकि हर चीज़ तो अल्लाह ने बनाई है। खौफ तो डर तो अल्लाह का होना चाहिए। अल्लाह का डर नहीं होगा, चाहे वो दिल के अंदर किसी जरासीम, छोटे से छोटा जो होता है, वायरस हो, बैक्टीरिया हो या कोई और चीज़ हो, उसका डर खौफ बंदे में बैठ जाए या दुनिया के किसी बंदे का डर खौफ बैठ जाए तो वो अल्लाह के साथ शिरक वाला मामला होता है। तो इसलिए जो मोमिन मुसलमान होता है, ईमान वाला होता है, उसके दिल में सिर्फ अल्लाह का ही डर और खौफ होता है। तो इसलिए इसमें हम दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमारे दिल में सिर्फ अपना डर ही रखे, और जो ना डरने वाला दिल जो है उससे, या अल्लाह हम तेरी पनाह चाहते हैं। तो हम इसमें ये दुआ करेंगे। दूसरी बात ये होती है कि बहुत सारी दुआएं हम करते हैं, आपको पता है कि सुनता ही नहीं है अल्लाह ताला, बहुत सारी दुआएं सुनता ही नहीं है। तो फिर हम अल्लाह से अर्ज करेंगे कि ऐसी दुआ की तौफीक दे जो तू सुन ले और उसको कबूल कर ले। तो उसमें फिर जब हम अर्ज करेंगे तो अल्लाह ताला हलाल रिज्क भी अता फरमाएगा, जो दुआ की कबूलियत के लिए चीज़ें हैं वो भी अता हो जाएंगी। तो फिर दुआ की जाएगी तो वो कबूल भी हो जाएगी, सुन ली जाएगी, रहमत बरकत अल्लाह की हम पर हो जाएगी। इसी तरह से तीसरी बात इसमें दुआ हो जाएगी कि नफ्स, बंदे का नफ्स जो है ये बड़ी बड़ी शरारतें करता है, बड़ी बड़ी ख्वाहिशें रखता है, और बाज़ औक़ात तो बंदे का नफ्स बंदे का रब ही बन जाता है। क्योंकि कुरान पाक की सूरह जासिया की आयत नंबर 23 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वो बंदे जो अपने ख्वाहिश नफ्स पर चलते हैं तो फिर वो अपने नफ्स को ही अपना खुदा मान लेते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी आंखों पर पर्दा कर देता है, उनके दिल पर मोहर लग जाती है, उनके कानों पर मोहर लग जाती है, तो उनकी हालत ख़राब होती है। इसलिए हम अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमारा नफ्स जो है इसको ऐसा बना कि ये किसी चीज़ से, जैसे होता है ना, नफ्स की ख्वाहिश होती है, सैर नहीं होता, बार बार बुराई का, बार बार गलत कामों का, बार बार चस्के वाली चीज़ों की तरफ राग़िब करता है। हम अल्लाह से दुआ करेंगे हमें ऐसा नफ्स अता फरमा जो तेरी रज़ा और रहमत से सैराब हो जाए और इसमें किसी और चीज़ की तलब ना रहे। तेरी रहमत रज़ा से सैराब हो जाए और बाकी किसी चीज़ से इसका वास्ता ही ना रहे, फिर जो तू चाहे वो यही करे। फिर इसमें हम दुआ करेंगे कि जो इल्म हम हासिल करते हैं, बहुत सारा हम इल्म हासिल करते हैं और वो गलत होता है। जैसे बाज़ औक़ात जादू के लोग इल्म हासिल करते हैं, बाज़ बेहयाई बुराई का, बाज़ जो है वो ऐसे फिक्शन स्टोरियां पढ़ते हैं जिसमें वो कहावतें, ऐसे बनावटी कहानियां और इस तरह की चीज़ें पढ़ते हैं। फिर उसमें अपनी मर्जी से जो है वो ऐसे इल्म उनके पास आते हैं जो शैतान की तरफ बंदे को राग़िब कर जाते हैं, तो वो बंदे के लिए कोई नफ़ा बख्श नहीं होता। तो हम अल्लाह से दुआ करेंगे कि ऐसा इल्म हमें अता फरमा जिससे हमें नफ़ा हो, फ़ायदा हो, नुकसान ना हो। तो इसलिए हम 4 बातें इस दुआ में अल्लाह ताला से अर्ज करेंगे। मैं दुआ पढ़ता हूँ, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से हम इस तरह अर्ज करेंगे। रोज़ाना सुबह भी और शाम को भी इस दुआ को ज़रूर पढ़ें। तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर राज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन दुआइन ला युस्मअ व मिन नफ्सिन ला तशबअ
ومن علم لا ينفع اعوذ بك من هؤلاء الاربعه اللهم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع اعوذ بک من هؤلاء الاربعه اللهم انی اعوذ بک من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع اعوذ بك من هؤلاء الاربعه۔ ترجمہ پڑھتے ہیں۔ اللہم اے اللہ، انی اعوذ بک، بے شک میں تیری پناہ چاہتا ہوں، من قلب، ایسے دل سے، لا یخشا، جس میں ڈر نہ ہو، یعنی ایسا دل مجھے نہیں چاہیے جس میں ڈر نہیں ہوتا، تیرا خوف نہیں ہوتا۔ او اللہ، مجھے ایسا دل عطا فرما جس میں تیرا خوف اور ڈر ہو۔ اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع، اے اللہ مجھے ایسا دل عطا فرما جس میں تیرا ڈر ہو، یعنی بغیر تیرے ڈر کے جو دل ہوتا ہے وہ نہیں چاہیے مجھے، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ وَمِن دُعَاءٍ لَا يُسْمَعُ، وَمِن دُعَاءٍ، اور دعا سے بھی، ایسی دعا سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں، لا يُسْمَعُ، جو سنی نہ جائے، جو تو نہ سنے اس کو دور پھینک دے، اس سے بھی میں تیری پناہ چاہتا ہوں، بلکہ ایسی دعا چاہتا ہوں جو سنی جائے اور تو قبول بھی کر لے۔ وَمِن دُعَاءٍ لَا يُسْمَعُ، اور ایسی دعا جو قبول کر لی جائے، جو سن لی جائے، ایسی دعا چاہتا ہوں، لیکن ایسی دعا میں نہیں چاہتا جو سنی نہ جائے، جو قبول نہ کی جائے، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ وَمِن نَفْسٍ لَا تَشْبَعُ، اور نفس جو ہے، جو خواہشات رکھتا ہے، برائی، بے حیائی اور ہر قسم کے چسکے کی جو برائیاں، گناہ اور نفس کی خواہشات ہیں، اس سے پھر یہ سیر بھی نہیں ہوتا۔ تو اللہ، میں ایسے نفس کے سیراب ہونے سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو کبھی سیراب ہی نہیں ہوتا، سیر نہیں ہوتا، رجتا نہیں ہے، بھرتا نہیں ہے۔ وَمِن نَفْسٍ لَا تَشْبَعُ، اور اے اللہ میں ایسے نفس سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں جو کبھی سیر نہیں ہوتا، برائیاں کرتے کرتے یہ بھرتا نہیں ہے، اس کا من بھرتا نہیں ہے، یہ اس طرح کا نفس جو ہے، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، بلکہ مجھے وہ نفس عطا کر دے جس میں وہ سب کچھ اس طرح کا ہو جو تیری خواہشات کے مطابق ہو۔ پھر ہم دعا کرتے ہیں، وَمِن عِلْمٍ لَا يَنْفَعُ، وَمِن علم، اور میں ایسے علم سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں، لا ينفع، جو نفع نہ دینے والا ہو، جو نفع پہنچانے والا علم نہیں ہوتا، اس سے بھی میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ تو مجھے ایسا علم عطا فرما جو نفع والا ہو، بہتری والا ہو، اچھا ہو، جو تجھے پسند ہو، تیرے ہی علم یعنی قرآن و سنت کے تابع ہو۔ اعوذ بک، میں پناہ چاہتا ہوں میرے اللہ، من ہؤلاء الاربعہ، یہ جو میں نے 4 باتوں کی عرض کی ہے، التجا کی ہے، یا اللہ ان 4 باتوں کا جو میں طلبگار ہوں، یعنی دل جو ہے وہ اس میں ڈر ہو تو تیرا ہو، اور دعا ایسی ہو جو سنی جائے، تیرے ہاں قبول ہو، اور نفس ایسا ہو جس میں خواہشات تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق، قرآن و سنت شریعت کے مطابق ہوں، اور علم ایسا ہو جو نفع بخش ہو۔ تو اس طرح میں عرض کرتا ہوں، باقی جو دل جس میں خوف نہیں ہوتا تیرا، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، اور جو دعا نہ سنی جائے اس سے بھی پناہ چاہتا ہوں تیری، اور جو نفس بے حد خواہشات کا پجاری ہو اس سے بھی میں تیری پناہ چاہتا ہوں،
اور وہ علم جو نقصان دہ ہو، نفع نہ دینے والا ہو، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ ان 4 چیزوں سے میں تیری پناہ کا طلبگار ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ پھر بندے کو اپنی پناہ عطا فرمائے گا۔ اس کو آپ ضرور پڑھیں، ہر نماز کے بعد پڑھیں تو بہت اچھی ہے، کیونکہ اس سے بہت فائدہ ہے۔ یہی 4 چیزیں ہیں، اگر یہ درست ہو جائیں تو ہماری پوری زندگی بہتر ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، آمین۔